बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज इमरान खान की कॉल पर पूरे मुल्क में पाकिस्तानियों ने पूरे पाकिस्तान में जगह जगह मुख्तलिफ शहरों में तारीखी एहतजाजी मुजाहरे किए। इसकी तफसीलात आप तक पहुंच रही हैं, लेकिन हम बात करने जा रहे हैं इन एहतजाजी मुजाहरों से जुड़ी हुई एक अहम तरीन और बड़ी एक्सक्लूसिव खबर पर। और वो खबर जनाब ये है कि इमरान खान से आज उनकी तकरीर, जो कि 10 बजे उन्होंने इन एहतजाजी मुजाहरों से ऑनलाइन खिताब करना था, उससे पहले 9 से 10 बजे के दरमियान इमरान खान के साथ 6 मरतबा राबता किया गया। ये राबता किसने किया, इन राबतों के जरिए इमरान खान को क्या गुजारिशात की गई, इमरान खान क्या बात नहीं माने और क्या बात मान गए, इमरान खान की तकरीर के हवाले से तफसीलात हासिल करने की कोशिश कौन कर रहा था, और पूरा पाकिस्तान जब सड़कों के ऊपर आया तो इमरान खान ने क्या खिताब किया, इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और ये टेलीफोन कॉल जो 6 मरतबा इमरान खान को 9 से 10 के दरमियान की गई, ये क्या आइंदा आम इंतखाबात के साथ जुड़ी हुई हैं? आखिर क्या वजह है कि इमरान खान इन कॉल्स को वो रिस्पांस नहीं दे रहे जो कि बाज़ मुख्तलिफ हलके उनसे चाहते हैं? इसकी तफसीलात में जाने से पहले आपके सामने इमरान खान की वो तकरीर रखते हैं, क्योंकि इस तकरीर में इमरान खान ने बिलाशुबा उस जानिब इशारा किया और वो अल्फाज इस्तेमाल किए जिनके इस्तेमाल से इमरान खान को रोकने की गुज़ारिशात की गई। तो जनाब, आज इमरान खान ने, चेयरमैन तहरीक इंसाफ पाकिस्तान इमरान खान ने कहा कि शहबाज शरीफ और मिफ्ताह इस्माइल जान लें कि अमेरिका कभी कोई रियायत मुफ्त में नहीं करता। अगर उनसे कोई रियायत मिली तो मुल्की सलामती और आज़ादी पर समझौता करना पड़ेगा। पहला जनाब मामला कि इमरान खान ने अपनी इस तकरीर में अमेरिका का जिक्र कर दिया। इमरान खान को यह कहा जा रहा था कि अमेरिका का जिक्र ना किया जाए और बैरूनी साजिश का जिक्र ना किया जाए। आगे बढ़ते हैं। इमरान खान महंगाई के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज में शरीक पूरे मुल्क की आवाम से वीडियो लिंक के जरिए खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ जिद्दोजहद फर्ज है। मुल्क में महंगाई में कई गुना इजाफा हो गया है, जिससे गरीब आवाम बहुत मुतासिर हो रही है, जबकि महंगाई आगे मजीद बढ़ने वाली है। उन्होंने कहा कि डीजल और बिजली की कीमत बहुत ऊपर चली गई। हमारे दौर में पेट्रोल 12 रुपए बढ़ा तो महंगाई मार शुरू कर दिया गया। खुद इन्होंने पेट्रोल की कीमत 85 और डीजल 115 रुपए महंगा कर दिया है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ने से गरीब तबका मुतासिर हो रहा है। इमरान खान ने कहा कि पीडीएम वाले कहते हैं, ये अहम तरीन बात है, जरा गौर से सुनिएगा। इमरान खान ने कहा पीडीएम वाले कहते हैं इमरान खान हमारे लिए बारूदी सुरंगें बिछा गए। और इमरान खान ने आईएमएफ से मुआहिदा किया, जिसकी वजह से हमें पेट्रोल, बिजली, गैस की कीमतें बढ़ानी पड़ रही हैं और मुल्क में महंगाई में इजाफा हुआ है। इमरान खान ने सवाल किया कि आईएमएफ से हमने भी मुआहिदा किया था, लेकिन हमने उनके दबाव के बावजूद, हमारा मुआहिदा तो गुज़श्ता 2.5 साल से चल रहा था, हमने इसके बावजूद कीमतें अपने कंट्रोल में रखी और 10 रुपए पेट्रोल सस्ता किया। आप 2 माह के अंदर पूरी तरह से आईएमएफ के सामने लेट गए। उन्होंने कहा कि इसी आईएमएफ के प्रोग्राम में होते हुए हमने सेहत कार्ड दिया, जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा फलाही प्रोग्राम है। हेल्थ कार्ड जैसा कामयाब प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं आया। और 1.5 करोड़ खानदानों को एहसास राशन कार्ड भी दिया। उन्होंने कहा कि हमने आईएमएफ प्रोग्राम में होते हुए अवाम को रिलीफ दिया। आलमी महंगाई की वजह से कीमतें बढ़ी, आलमी महंगाई हुई तो ये मामला पिछले 1 साल से है, लेकिन इसके बावजूद ऐसा क्या हो गया कि अब मुल्क के अंदर महंगाई का तूफान आ गया। उन्होंने कहा कि ये कहते हैं कि हमें पाकिस्तान मुश्किल में मिला। मुश्किल पाकिस्तान तो हमें मिला, बारूदी सुरंगें तो असल में खसारा होता है, तजारती खसारा और बजट खसारा। ये 20 अरब डॉलर तारीख का सबसे बड़ा खसारा छोड़कर गए। कोरोना में भी हमारी हुकूमत ने बेहतरीन काम किया, मईशत को सहारा दिया। कोरोना के बावजूद शरह तरक्की 6% रही, जबकि भारत की मईशत मनफी में चली गई। इमरान खान ने तमाम तरह हकायक जो है वो सामने रखे। आगे चलकर इमरान खान ने कहा कि फैटफ का इतना बड़ा मसला हमारे दौर में हल हुआ, इसी हवाले से हम्माद अजहर ने बहुत अच्छा काम किया। फैटफ की कानून साजी के दौरान मुझसे एनआरओ 2 मांगा गया। उनका कहना था कि फैटफ कानून तरमीम में तब वोट करेंगे जब हमारे मुतालबात मानेंगे। और इनकार पर पीपल्स पार्टी और नवाज लीग दोनों ने इजलास का बाइकाट कर दिया, जिसके बाद हमारी कोशिशों से फैटफ की कानून साजी की गई। अब इससे अगले ही लम्हे इमरान खान ने वो बात कर दी जो कि इमरान खान को 6 मरतबा राब्ता करके 9 से 10 बजे के दरमियान जब इमरान खान की तकरीर की तफसीलात हासिल करने की कोशिश की जा रही थी, तो न्यूट्रल्स की जानिब से बिल वास्ता राब्ता, जो कि कुछ रिटायर्ड जर्नलों की जानिब से किया गया,
اور عمران خان کو کہا گیا کہ برائے مہربانی اس بات کا ذکر نہ کریں، لیکن عمران خان نے انکار کر دیا اور عمران خان نے کہا کہ امریکہ میں سازش کے ذریعے، یعنی امریکی سازش کا عمران خان نے ایک بار پھر نام لیا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں سازش کے ذریعے ہماری حکومت گرانے کا منصوبہ بنایا گیا، جس میں پاکستان کے میر جعفر اور میر صادق نے کردار ادا کیا۔ یہ بات انتہائی اہم ہے کہ آج عمران خان نے میر جعفر اور میر صادق کا لفظ کافی دنوں بعد استعمال کیا، اور یہی وہ الفاظ تھے کہ جن کو نہ استعمال کرنے کے لیے عمران خان سے گزارش کی گئی، آج کم از کم 6 مرتبہ 9 سے 10 کے درمیان۔ آگے چل کر عمران خان نے کہا، پھر وہ لفظ یوز کیا، عمران خان نے کہا کہ نیوٹرلز سے میں نے یہ کہا تھا کہ سازش کامیاب ہو گئی تو معیشت تباہ ہو جائے گی۔ عمران خان نے پھر ایک مرتبہ نیوٹرلز کا ذکر کیا۔ عمران خان سے یہ درخواست کی گئی تھی کہ اگر آپ نیوٹرلز کا ذکر نہ کریں، بیرونی سازش کا ذکر نہ کریں، میر جعفر اور میر صادق کا ذکر نہ کریں، تو پھر بات چیت ہو سکتی ہے، مل بیٹھیں۔ لیکن عمران خان نے اس بات سے بھی انکار کیا، بات نہیں مانی، اور کہا کہ نیوٹرلز کا ذکر انہوں نے کیا کہ میں نے کہا تھا کہ سازش ہوئی تو معیشت تباہ ہو جائے گی، معیشت تباہ ہوئی تو ملک سنبھالا نہیں جائے گا۔ شوکت ترین کے ذریعے میں نے یہ پیغام بھجوایا تھا کہ یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہو رہا۔ عمران خان نے کہا کہ موجودہ حکمرانوں کا اقتدار میں آنے کا مقصد کچھ اور تھا، جس کی جانب خرم دستگیر نے نہ چاہتے ہوئے دل کی بات اپنی زبان پر لے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان رہتے، انہوں نے کہا خرم دستگیر نے یہ کہا کہ اگر عمران خان رہتے تو ہم سب نے جیلوں میں جانا تھا، ہم ان کی طرح نہیں ہیں کہ اداروں پر حملہ کریں۔ عمران خان نے واضح کر دیا کہ وہ پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کی طرح اداروں پر حملے نہیں کرتے۔ عمران خان نے کہا کہ بھارت بنگلہ دیش اور سری لنکا روس سے سستا تیل لے رہے ہیں۔ عمران خان نے روس کا بھی ذکر کیا۔ عمران خان کو بعض کرم فرماؤں کا یہ کہنا تھا کہ جہاں وہ نیوٹرلز کا لفظ استعمال کرتے ہیں، بیرونی سازش اور امریکہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، میر جعفر اور میر صادق کا لفظ استعمال کرتے ہیں، وہ نہ استعمال کریں، روس کا بھی ذکر نہ کریں۔ 6 مرتبہ عمران خان سے 9 سے 10 بجے کے درمیان رابطہ کر کے یہ گزارش کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن عمران خان نے روس کا نام بھی لیا۔ عمران خان نہیں مان رہا جناب۔ عمران خان نے کہا کہ سری لنکا، بنگلہ دیش اور بھارت روس سے سستا تیل لے رہے ہیں، لیکن امریکہ کے غلام روس سے سستا تیل نہیں لے سکتے۔ یہ خدا نخواستہ ہمارے ملک کو سری لنکا کی طرح بنانا چاہتے ہیں۔ عدم اعتماد سے پہلے ڈالر 178 روپے کا تھا، اب 208 روپے کا ہو گیا ہے۔ سابق وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ مفتاح اسماعیل امریکی سفیر کے پاس گیا اور کہا کہ رعایت دلوائیں، شہباز شریف اور مفتاح اسماعیل جان لیں، امریکی کبھی بھی کوئی رعایت مفت نہیں کرتے۔ امریکہ سے کوئی رعایت ملی تو خدا نخواستہ ملکی سلامتی اور آزادی پر سمجھوتا کرنا ہوگا۔ بھارت امریکہ اسرائیل کا ایجنڈا پاکستان کی سلامتی کے خلاف ہے۔ سلیم مانوی والا کہتا ہے کہ اسرائیل سے تعلقات بحال کرنے میں کیا حرج ہے، اس معاملے کے پیچھے کون ہے؟ بلی آہستہ آہستہ تھیلے سے باہر آ رہی ہے۔ اور آخر میں عمران خان نے اہم ترین بات کی۔ عمران خان نے کہا کہ آپ سب نے مل کر تیاری کرنی ہے، جلد کال دوں گا، ہمیں صاف اور شفاف الیکشن کی تاریخ چاہیے۔ جب تک صاف اور شفاف الیکشن کی تاریخ نہیں دی جاتی، احتجاج جاری رہے گا۔ دھاندلی زدہ الیکشن نہیں چاہتے، صاف اور شفاف الیکشن کے لیے ہم سب نے مل کر جدوجہد کرنی ہے، اور صاف اور شفاف الیکشن کی تاریخ ملنے تک احتجاج جاری رہے گا۔ یہ تھا جناب عمران خان کا تاریخی خطاب۔ 9 سے 10 بجے کے درمیان اہم ترین حلقوں کی جانب سے 6 مرتبہ عمران خان سے رابطہ کر کے جن موضوعات پر بات نہ کرنے کی گزارش کی گئی، عمران خان نہیں مانے، عمران خان نہیں مان رہا۔ عمران خان نے ان تمام تر موضوعات پر بات کی، کیونکہ یہ تمام تر موضوعات عوام کے دل کے قریب ہیں اور عمران خان عوام کا لیڈر ہے۔ آج عمران خان نے بڑے ہی واضح انداز میں یہ کہا کہ وہ جلد اس حوالے سے حتمی اور فائنل کال دے رہے ہیں۔ عمران خان کے قریبی ذرائع کا بھی اس بات کے حوالے سے دعویٰ ہے کہ 2 آپشن اس وقت زیر غور ہیں۔ پہلا آپشن ہے جولائی کا پہلا ہفتہ یعنی عید الاضحیٰ سے پہلے، اور دوسرا آپشن ہے جولائی کا تیسرا ہفتہ یعنی عید الاضحیٰ کے بعد۔ پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہ دونوں متضاد رائے ہیں کہ عوام کو فائنل لانگ مارچ کے حوالے سے کب کال دینی ہے، اور اس حوالے سے عمران خان ممکنہ طور پر آئندہ 10 دنوں کے اندر یعنی 30 جون کے بعد کسی وقت بھی جو ہے وہ حتمی اور فائنل کال دے کر اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کا اعلان کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔